Our first speaker for today is Mr. Advocate Umar Khan Usmanzai, who is practicing as a lawyer and CEO of Digital Door Private Limited as well. He is representing Pakistan as international level during different events in Germany, China, Sri Lanka and Maldives. He has experience of 5 years on social media issues. He also promotes digital rights activism. We will talk on human rights and cyber harassment today. Please, round of applause for Mr. Umar Khan Usmanzai. आवाज आ रही है सबको? आवाज आ रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एवरीवन, बखैर आगले। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करूँगा अहमद मेडिकल इंस्टीट्यूट का, साथ में तहदे परज़ा ऑर्गेनाइजेशन का, डॉक्टर आलिया साहिबा का, और साथ में जितनी भी ऑर्गेनाइजिंग टीम है उनका, कि मुझे इस नौजवानों के महफिल में मुझे मौका दिया। मैं खुद एक नौजवान हूँ, ज़्यादा बड़ा नहीं हूँ, 23 साल का हूँ, लेकिन खुशी होती है कि कॉज पे नौजवानों के साथ बात किया जाए। जिस तरह उन्होंने मेंशन किया, लास्ट 5 ईयर से मैं सोशल इश्यूज़ पे काम कर रहा हूँ। 12 जून 2017 को मैंने स्टार्ट किया था। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे अंदाज़ा नहीं था कि ये जो काफ़ी मैं काम करने जा रहा हूँ, एक दिन आएगा कि इंस्टीट्यूट्स लेवल पे हम आके फिर स्पीकिंग करेंगे। मैंने स्टार डोनेशन ड्राइव्स भी लिया था। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे और मेरी टीम ने अब तक 20 मिलियन रुपीज़ सोशल मीडिया के थ्रू रेज की हैं मुख्तलिफ चीज़ों के लिए। खैर, उसमें नहीं जाऊँगा। आज का जो मेरा टॉपिक और प्रेजेंटेशन है, 2 चीज़ों के ऊपर है। एक को स्किप करना दूसरी की ज़्यादती है, दूसरी को स्किप करना एक की ज़्यादती है। लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि जो टाइम मुझे एलोकेट किया गया है उसी को लेके मैं उसको कवर कर सकूँ। मेरा जो पहला प्रेजेंटेशन है वो है, मैं थोड़ा इंटरेक्टिव सेशन रखना चाहूँगा, डाइस के थ्रू नहीं। सो मेरा जो पहला सेशन होगा वो फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स। सर आप जरा ऊपर जाए। हाँ, इसमें मैं 2 चीज़ें कवर करने की कोशिश करूँगा। जर्नल ओवरव्यू ऑफ यूडीएचआर, यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स 1948, और ब्रीफ टॉक ऑन फंडामेंटल राइट्स अंडर 1973 कॉन्स्टिट्यूशन। अच्छा, सबसे पहले जो हमारे ज़हन में आता है, राइट क्या है, हक क्या है? एनीवन फ्रॉम द ऑडियंस, हक क्या है, राइट क्या है? एनीवन वांट टू कमेंट? एग्जैक्टली। और चलो, बकलेन कहता है कि a right is an interest guaranteed by law। हमारा वो ख्वाहिश, वो इंटरेस्ट जो लॉ उसको गारंटी करता हो, रिकॉग्नाइज करता हो, उसको राइट बोलता है। हमारे बहुत ऐसे ख्वाहिशात होते हैं जो हमारे ख्वाहिशात हो सकते हैं, लेकिन लॉ लीगली वो हमारे राइट नहीं बन सकते। अब मैं चाहता हूं कि कुछ लोग चाहते हैं कि हम बहुत ज्यादा पैसे कमाएं, अच्छा घर बनाएं, ठीक है, हमारी ख्वाहिश है। अब उसके लिए इलीगल मींस को ढूंढना वो हमारी ख्वाहिश हो सकती है, लेकिन हमारा राइट तो जो हमारा हक लॉ गारंटी करता है, रिकॉग्नाइज करता है, प्रोटेक्ट करता है, उसको कहता है राइट। फिर हम जो दूसरा वर्ड है वो है ह्यूमन राइट। The basic rights and freedom available to a person, to a human, to every person in the world, being a human, बहैसियत इंसान, एक बंदे को, एक इंसान को जो भी हकूक अवेलेबल है वो कहता है ह्यूमन राइट। फिर हमारे साथ आता है व्हाट इज फंडामेंटल राइट। हमारे जो हकूक आईन ने रिकॉग्नाइज की है, आईन जानती हो, आईन कॉन्स्टिट्यूशन, द बेसिक डॉक्यूमेंट ऑफ एवरी कंट्री, जो मुल्क उस पे चलता है, उसमें जितनी भी राइट्स, फ्रीडम्स, हकूक रिकॉग्नाइज होते हैं, प्रोटेक्ट होते हैं, उसको हम बोलते हैं फंडामेंटल राइट। ह्यूमन राइट किस चीज को बोलते हैं? इस पे 2 मिनट की वीडियो है, वो प्ले करता हूं, फिर आगे चलते हैं, ठीक है? आवाज
آپ ذرا ٹیوشن چاہیں گے ادھر کر لیں. After World War II, democracies got together and said, never again. They created a simple document setting out the basic rights we will need to have a dignified life. The European Convention puts rights. ٹھیک ہے, تو ایک ویڈیو کے ذریعے ہم نے آپ کو دکھانے کی کوشش کی کہ رائٹس بیسیکلی کیا ہوتے ہیں کارٹونز وغیرہ کے ذریعے. آگے چلتے ہیں نیکسٹ سلائڈ پہ. آرام سے ہے. ٹھیک ہے, یہ جو ہیومن رائٹس کا کنسپٹ تھا وہ کیسے آیا؟ آپ کو دنیا کی 2 جنگ عظیم کا پتہ ہے؟ اس وقت کوئی ایسی انفورسمنٹ اتھارٹی نہیں تھی دنیا کی سطح پہ. جس طرح گھر میں والد صاحب ہوتے ہیں, پیرنٹس ہوتے ہیں, آپ کے کالج میں آپ کا ڈائریکٹر ہوگا, ڈپارٹمنٹ کا ہیڈ ہوگا, پھر پوری جو انسٹیٹیوٹ اس کا ایک ہیڈ ہوگا جو ان چیزوں کو دیکھتا ہے, ایڈمنسٹریٹر ہوتا ہے, جو ایشوز کو بھی دیکھتا ہے, اس کو سولو کرنے کی بھی کوشش کرتا ہے, امپرومنٹ لانے کی بھی کوشش کرتا ہے, اسٹوڈنٹ کو بھی ڈیل کرتا ہے. تو اس طرح کا کوئی لا یا اتھارٹی نہیں تھا دنیا کے سطح پہ. پھر جس طرح کہ ہم نے دیکھا کہ دوسری جنگ عظیم میں لاکھوں لوگوں کو ہم نے لاس کیا. 1 ستمبر 1939 کو شروع ہونے والا جنگ, 2 ستمبر 1945 کو ختم ہونے والا جنگ میں کتنے لوگ ضائع ہوئے. اس دوران کوئی ایسی اتھارٹی نہیں تھی جو اس کو انڈرسٹینڈ کرے اور دنیا میں ہونے والی جنگ کو کنٹرول کر سکے, انسانی جانوں کا ضیاع روک سکے. پھر 24 اکتوبر 1945 کو اقوام متحدہ یونائٹڈ نیشن کا قیام آتا ہے, جو آج ہمارے ساتھ ایک پوری دنیا میں ایک اتھارٹی کے لحاظ سے اس کے پھر اپنی آرگنائزیشنز ہے, ایجنسیز ہے, ڈیفرنٹ ہر چیز الگ الگ ہے, لیکن یہ ایک باڈی 24 اکتوبر 1945 کو سامنے آئی جن کا کام تھا کہ دنیا کے ممالک میں جو ایشوز ہے اس کو سولو کر سکے, دنیا میں جو انسانوں کو درپیش مسائل ہے اس پہ کام کیا جا سکے. پھر 1948 میں ایک ڈاکومنٹ بنتا ہے یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس 1948 کے نام سے. اس وجہ سے 10 دسمبر ہر سال انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈے کے طور پر بھی منایا جاتا ہے, کیونکہ یہ ڈاکومنٹ ہیومن رائٹس کی ہسٹری میں سب سے معتبر, سب سے پہلا اور ایک مائل سٹون ڈاکومنٹ تھا, جس کی وجہ سے آج پوری دنیا میں 10 دسمبر جو تقریباً 12-13 دن پہلے انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈے کو ہم نے منایا 10 دسمبر کو. یہ کس نے بنایا, کیوں بنایا؟ اس کو دنیا کے مختلف ریجن میں بیٹھے ہوئے جورسٹ اور سمجھے ہوئے لوگوں نے ڈرافٹ کیا. یہ واحد ڈاکومنٹ ہے جن کو 500 زبانوں میں اب تک ٹرانسلیٹ کیا جا چکا ہے. اس طرح اس کو جنرل اسمبلی کی ریزولوشن نمبر 270A کے تحت بنایا گیا یا پاس کیا گیا. اس میں 30 آرٹیکلز ہیں, یعنی 30 رائٹس ہیں, اور پھر مختلف آرٹیکلز مختلف چیزوں کے اوپر ہیں, لیکن وہ ایک الگ ٹاپک ہے, ہم اس کو ڈسکس کریں گے تھرو فنڈامنٹل ہیومن رائٹس 1973 کی تھرو کہ کون سی رائٹس پھر ہمارے اس UDHR سے ہمارے آئین 1973 نے ریٹیفائی کی, ریکگنائز کی, اور پھر وہ کس طرح ہمارے ساتھ کس شیپ میں موجود ہے. نیکسٹ پلیز. اچھا تھوڑا آپ پیچھے جائیے سر. یہ جو ہیومن رائٹ ہوتا ہے یہ بائی برتھ ہوتا ہے, جیسے آپ پیدا ہوتے ہیں اسی دن آپ کو یہ سبجیکٹڈ ہوتا ہے, اویلیبل ہوتا ہے, اور آپ کے مرنے کے ساتھ ہی وہ دفن بھی ہو جاتا ہے. سو لائک اٹس انہیریٹڈ, یہ بائی برتھ ہوتا ہے اور مرنے کے ساتھ ہی ختم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, نیکسٹ.
اچھا اب آتے ہیں فنڈامنٹل رائٹس انڈر 1973 کانسٹیٹیوشن. ہم نے بولا جو ہیومن رائٹ آئین ریکگنائز کرتا ہے اس کنٹری کا, ضروری نہیں کہ جو ہمارے ساتھ UDHR ہے اس کے سارے آرٹیکلز, اس کے سارے جو ہماری رائٹس ہیں اسی کو وہ ملک ریکگنائز کرے, ریٹیفائی کرے. تو ہمارے آئین کا چیپٹر 2 پارٹ 1 پلس یہ بھی کہہ سکتے ہیں آرٹیکل 8 to 28 is about fundamental human rights. پاکستان میں بسنے والے ہر شہری کو اویلیبل, پاکستان کے ہر شہری کو اویلیبل وہ رائٹس ہیں جن کا ہر شہری کو پتا ہونا چاہیے, ہر اسٹوڈنٹ کو پتا ہونا چاہیے. اگر زمان بوس کے رالا نزخ بویم چیدہ فنڈامنٹل رائٹس چکم دی دادا یونیورسٹی دلو منی سمسٹر حصہ جوڑشی ہر معشوم تدا اوہو دلشی چیرا پا کم وقت کے کم رائٹ تک اویلیبل دے. This is very important. یہ تو میں سلائڈ شیئر کر رہا ہوں, آپ جا کے ایک رائٹ پڑھنا شروع کریں. ہماری بہت ساری رائٹس ہیں, ایون ہماری یونیورسٹی لیول کی اساتذہ کو بھی نہیں پتا ہوتا, لیکن this is very important. This is the need of the time to know what right is available to you and where. اچھا ہماری جو پہلی آرٹیکل 8 فنڈامنٹل رائٹس میں جو آرٹیکل 8 ہے, حق نمبر فرسٹ آرٹیکل 8, laws inconsistent with interrogation of fundamental right to be avoided. ایسی law, ایسی custom, ایسی usage, ایسی روایت, ایسی رسم, ایسی قانون جو بن رہی ہے یا بن چکی ہے, اگر آئین کے آرٹیکلز 8 سے 828 کے درمیان کسی بھی آرٹیکل سے ڈیروگیشن میں ہو, انکنٹرڈکشن ہو, وہ نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر ہوگا, وہ حساب نہیں ہوگا. سورا جانتے ہو سورا؟ Yes. تیز وائٹ اسٹوڈنٹان کر رہے ہیں, سورا جانتے ہو؟ Yes. وہ آئینی ہے, قانونی ہے, کیونکہ ایک بھائی کے جرم کا سزا بہن کو کیوں ملنا چاہیے, ایک باپ کے جرم کا سزا, غلطی کا سزا ان کے بیٹے کو کیوں ملنا چاہیے. تو جہاں پہ ان کو دیا جاتا ہے وداؤٹ دی کنسنٹ, یہ شادی کا حق اسلام نے بھی آپ کو دیا ہے اور آئین نے بھی دیا ہے کہ اپنی مرضی کے مطابق کیا چاہیں, قانون میں نے بھی دیا ہے. تو یہاں پہ جو کنسنٹ کی بات ختم ہو گئی تو سورا نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر ہو گیا, انلیگل ڈکلیئر ہو گیا, قانونی لحاظ سے وہ غلط ہے. اگر کہیں پہ ہو رہا ہے تو پولیس اس پہ پرچہ کٹوا سکتا ہے, پولیس گرفتاریاں کروا سکتا ہے. اگر کوئی نکاح ہوا ہے, مفتی ہے, مولوی ہے, جو بھی ہے اس کام میں ہے, سب کے سب اس میں برابر کی شریک ہے. تو قانون اگر بن رہا ہے, اگر کوئی رسم رواج ہے یا بن رہا ہے تو اس میں اگر ان کے ڈیڈکشن ہو تو وہ نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر ہوگا. آرٹیکل 9, سیکیورٹی آف پرسن, نو پرسن شیل بی ڈیپرائیوڈ اور لبرٹی of life or liberty is in accordance with law. کسی بھی شخص سے آزادی آپ نہیں چھین سکتے, کسی بھی شخص سے آپ زندگی کا حق نہیں چھین سکتے. اگر لیا جا سکتے تو قانون کے دائرے میں لیا جا سکتا ہے. پولیس آپ کو ایک ریزن کی بنیاد پہ گرفتار کر سکتے, آپ سے آزادی کا حق چھین سکتا ہے. اگر عدالت آپ کو سزائے موت دلوائے تو پھر قانون کے مطابق ہو سکے. کسی بھی شہری کو, کسی بھی سیکیورٹی ایجنسیز کو, کسی بھی ڈپارٹمنٹ کو یہ حق حاصل نہیں کہ آپ سے زندگی وداؤٹ ریزن, وداؤٹ جسٹیفیکیشن آپ سے زندگی کا حق, آزادی کا حق لیا جائے. آرٹیکل 10, safeguard as to arrest and detention. جو بھی شخص گرفتار ہو رہے ہیں کرمنل چارجز میں تو ان کو ریزن بتایا جائے گا کہ آپ کو اس وجہ سے گرفتار کیا جا رہا ہے, آپ کو اس وجہ سے گرفتار کیا جا رہا ہے. ان کو ریزن بتایا جائے گا, ایف آئی آر کٹوا دی جائے گا. اس طرح نہیں ہوگا کہ پہلے گرفتاری کرے اور پھر ایف آئی آر کٹوائے. گرفتاری ہوتی تو تھانے میں ایف آئی آر بھی ہوگی. اس کے بعد ان کو 24 گھنٹوں کے اندر گرفتاری کی فوری بعد, ایف آئی آر کٹوانے کی فوری بعد 24 گھنٹوں کے اندر ان کو مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا, یہ لیگل کانسٹیٹیوشنل obligation آف دی اسٹیٹ ہے کہ اس کو پیش کیا جائے. مطلب کسی کو پتا ہے عید کے دن جج بیٹھتا ہے, کسی کو پتا ہے عید کے دن بھی جج بیٹھتا ہے, کسی کو پتا ہے اتوار کے دن بھی جج بیٹھتا ہے, اس کو ایموڈی کہا جا سکتا ہے, کہتے ہیں کیونکہ آئین نے کہا ہے 24 گھنٹوں کے اندر. تو آئین پھر نہ عید کو دیکھتا ہے, نہ جمعے کو دیکھتا ہے, نہ اتوار کو دیکھتا ہے. تو عید کے دن بھی اسپیشل مجسٹریٹ ایموڈی بیٹھتا ہے, تو 24 گھنٹوں کے دوران اس کو پیش کیا جائے گا
मजिस्ट्रेट के सामने जो एमओडी कहलाता है। तो इस आर्टिकल में हमने दो चीजें कवर की, गिरफ्तार बगैर डिसीजन नहीं कर सकती, गिरफ्तारी होती है एफआईआर कटेगा और उसको रीजन बताया जाएगा, गिरफ्तारी की 24 घंटे के अंदर उनको किसी के सामने पेश किया जाएगा, मजिस्ट्रेट। ठीक है, नेक्स्ट प्लीज। आर्टिकल 10A, राइट टू फेयर ट्रायल फॉर द डिटर्मिनेशन ऑफ हिज सिविल राइट्स एंड ऑब्लिगेशन और इन एनी क्रिमिनल चार्ज अगेंस्ट हिम a person shall be entitled to free fair trial and due process। हर किसी को यह हक हासिल होगा कि वो अपने लिए, इन लास्ट आर्टिकल में था, हर किसी को ये हक हासिल है कि वो अपने लिए काउंसिल, दिफा का हक हासिल होगा, अपने लिए काउंसिल रखने का हक हासिल होगा, कि उनको अपने आप को साबित करने के लिए दिफा का हक हासिल होगा। ये जो मुल्जिम और मुजरिम का कंसेप्ट है, हम कहते हैं फांसी लगा दो, इस तरह नहीं होता, इस तरह नहीं होता। ये जो इल्जाम लगता है ये सिर्फ मुल्जिम होता है, उन पे सिर्फ इल्जाम लगा है। मुजरिम तब बनता है जब अदालत उसको कहे कि उस पे ये चीज साबित हो जाए, सर्कमस्टांशियल एविडेंस से साबित हो जाए, तो तब वो मुजरिम बनता है और फिर उनको सजा होती है। तो इस दौरान जब उनको दिफा का हक हासिल है तो उनको इन्फ्लुएंस नहीं किया जाएगा, अदालत को इन्फ्लुएंस नहीं किया जाएगा। एक ड्यू प्रोसेस, जानिबदार गैर जानिबदार तरीके से उनको हक हासिल होगा कि उनको दिफा का हक। अच्छा, आर्टिकल 11, स्लेवरी, फोर्स लेबर और प्रोहिबिटेड। वो पुराने जमाने में जो गुलाम रखते थे, अब हो सकता है तो अब आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 11 के तहत वो प्रोहिबिटेड है, इलीगल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। अगर कोई कर रहा है तो उसको गिरफ्तार किया जाएगा, उसके खिलाफ एफआईआर कटेगा, उसके खिलाफ क्रिमिनल चार्जेस इनिशिएट होंगे और उसके खिलाफ उसी की बुनियाद पे सजाएं हो सकती है। इस तरह all form of forced labor, traffic in human beings are prohibited। इस इंसानी स्मगलिंग और साथ में फोर्स लेबर, किसी को एक्सप्लॉइट किया जाता है, उनसे जोर से काम लिया जा सकता है, वो गैर आईनी है। इंसानी स्मगलिंग जो होती है वो इलीगल है। इंसानी स्मगलिंग जानते हो? Yes। वो आईन के आर्टिकल 11 के तहत वो प्रोहिबिट है। इस तरह 14 साल से कम बच्चों को आप फैक्ट्री, माइन और इस तरह की जो खतरनाक जगह हैं उसमें आप काम नहीं करवा सकते, ये आईन के आर्टिकल 11 कहता है। आर्टिकल 12, प्रोटेक्शन अगेंस्ट रेट्रोस्पेक्टिव पनिशमेंट। आसान दो वर्ड में आप बयान करता हूं आपको। एक बंदे ने जुर्म किया, एक बंदे ने एक काम किया, वो उस वक्त जुर्म नहीं था, फिर उस काम के बाद अगर हुकूमत कहता है कि इस चीज के लिए कानून साजी हो, तो आप समझते हैं कि इसके बाद जो कानून साजी होगी तो उस शख्स पे वो अप्लाई होगा? होगा? ये आईन के आर्टिकल 12 कहता है कि अगर कोई बंदा एक काम करता है और वो उस वक्त जुर्म ना हो, अगर बाद में उसके लिए कानून साजी होती है तो वो जुर्म नहीं हो जाएगा। या एक काम किया, वो जुर्म था, उसकी सजा मिसाल के तौर पर 3 साल थी, बाद में लेजिस्लेशन ने उसको बढ़ा दी 5 साल, 7 साल, 11 साल, तो वो इफेक्ट अप्लाई ना। जुर्म एक काम करते अगर जुर्म ना हो और बाद में उसको जुर्म बना दीजिए, वो भी अप्लाई नहीं होगा। और अगर जुर्म की मद्दत को ज्यादा बढ़ाया जाए वो भी अप्लाई नहीं होगा। नेक्स्ट प्लीज। प्रोटेक्शन अगेंस्ट डबल पनिशमेंट एंड सेल्फ इंक्रिमिनेशन। इसमें दो बातें हैं। डबल पनिशमेंट की जो बात होती है, डबल पनिशमेंट, एक जुर्म के लिए 2 सजाएं नहीं होती, एक जुर्म के लिए 2 सजाएं नहीं हो सकती। दूसरी, एक बंदा अगर क्रिमिनल चार्जेस में उसको गिरफ्तार किया जाता है, ट्रायल चल रहा है, तो उसको मजबूर नहीं किया जाएगा कि अपने आप के खिलाफ गवाह बने, अपने आप के खिलाफ गवाही दे, वो उनको कंपेल नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट प्लीज। नहीं, आर्टिकल 15, फ्रीडम ऑफ मूवमेंट। एवरी सिटीजन शैल हैव द राइट। आइन में जब शैल की बात आती है वो मैंडेटरी होती है। shall have the right to remain in and subject to any reasonable restriction imposed by law in the public interest, enter and move freely through Pakistan and to reside and settle in part of Pakistan।
पाकिस्तान की शहरी का हो, ये हक हासिल नहीं हो, पाकिस्तान में कहीं भी जा सकता है अगर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन ना हो। रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन क्या है? दफा 144 लगती है, कहा जाता है आप इस जगह पे नहीं आ सकती, तो फिर वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है। अगर किसी महसूस लॉ के नीचे कोई महसूस रिस्ट्रिक्शन लगा दी जाती है तो वो ठीक है। इसके अलावा पाकिस्तान में पाकिस्तान की शहरी कहीं भी जा सकती है, जा सकता है, कहीं भी सेटल हो सकता है। इस तरह नहीं होगा कि मैं कहूंगा कि चारसदा वाले पेशावर नहीं जा सकते, पेशावर वाले चारसदा नहीं जा सकते, चारसदा वाले औरंगजेब, पंजाब वाले बलोचिस्तान, बलोचिस्तान वाले सिंध नहीं जा सकते, ये नहीं होगा। आर्टिकल 16 फ्रीडम ऑफ असेंबली, एवरी citizen shall have the right to assemble peacefully and without arms। इसमें एक रीजन है, peacefully and without arms। ये जो हम आज assemble हुए हैं, गैदर हुए हैं, इस आर्टिकल की नीचे हुए, हमारे साथ में कोई असला है? किसी के साथ है तमाचा? अच्छा, हम तो किसी कानून की खिलाफवर्जी नहीं कर रहे, आइन की खिलाफवर्जी नहीं कर रहे, हुकूमती इदारों को तो टारगेट नहीं कर रहे किसी विदाउट रीजन, तो हम एक पीसफुली एनवायरनमेंट के साथ यहाँ गैदर हैं, तो ये आईन ने हमें हक दिया है कि हम गैदर हो सकते हैं। आर्टिकल 17 फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, एवरी पर्सन, एवरी सिटीजन शैल हैव द राइट टू फॉर्म एसोसिएशन और यूनियंस विदाउट एनी रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन। पाकिस्तान के हर शहरी को यह हक हासिल है कि वो अपने लिए यूनियन बना सकता है, एसोसिएशन बना सकता है, ये जो पॉलिटिकल पार्टीज बना सकते हैं। रिक्शा यूनियन है, यस, नानबाई यूनियन है, यस, टीचर यूनियन है, यस, सिर्फ स्टूडेंट यूनियन नहीं है। यस। 9 फरवरी 1984 को जिया दौर में लगने वाला पाबंदी, 1992 में इंटरिम ऑर्डर ऑफ द सुप्रीम कोर्ट के नीचे, 1993 में सुप्रीम कोर्ट के एक फुल बेंच के ऑर्डर के नीचे ये हक हम तुलबा से लिया गया है और हम ये हर जगह कहते हैं। मैं इस पे एक वोकल वॉइस हूं, मैं ये हर जगह कहता हूं, कहता रहूंगा। पाकिस्तान में बसने वाली 64% नौजवान इस वक्त पाकिस्तान तारीख की सबसे बड़ी नौजवानों की रेशो पॉपुलेशन में विटनेस करिए। इस वक्त पाकिस्तान दुनिया के 5 ममालिक में शामिल है जिसकी आबादी 64% 15 साल से लेकर 29 साल के दरमियान है, लेकिन हमें यह हक हासिल नहीं है। हम अपने हकूक की बात नहीं कर सकते, हम अगर करते हैं तो पॉलिटिकल फेडरेशन को इल्जाम लगा देते थे। हम चाहते हैं पाकिस्तान में तुलबा यूनियन पे, इलेक्टेड तुलबा यूनियन पे पाबंदी खत्म किया जाए। हम चाहते हैं कि इस पाबंदी को हटाकर तुलबा को अपनी नुमाइंदगी का हक दिया जाए। जब 64% आबादी नौजवान पे मुश्तमिल है, इतना बड़ा स्टेक होल्डर अपने आईन के हकूक के लिए, अपने आईनी हक के नीचे अपने दिफा का, अपने मसाइल का बात नहीं कर सकते, तो हम चाहते हैं, मैं भी चाहता हूं, आपको भी चाहना चाहिए कि आप स्टूडेंट यूनियन, इलेक्टेड स्टूडेंट यूनियन की बात करें। आर्टिकल 18 आर्टिकल 18 फ्रीडम ऑफ ट्रेड, बिजनेस एंड प्रोफेशन। पाकिस्तान में बसने वाले हर शहरी पाकिस्तान को यह हक हासिल है कि वो बिजनेस भी कर सकता है, ट्रेड भी कर सकता है और प्रोफेशन भी इख्तियार कर सकता है, बट इट इज अगेन सब्जेक्ट टू सर्टेन रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन। हर राइट एब्सोल्यूट नहीं होता। कहता है अगर आप ट्रेड स्टार्ट करें, ठीक है, एक बिजनेस स्टार्ट करें तो उसका एक लीगल प्रोसीजर होगा, आपने ट्रेड यूनियन के साथ रजिस्टर करना है, जितनी भी है वो अपनी लीगल प्रोसेस कंप्लीट करके आप बिजनेस, प्रोफेशन और ट्रेड करें। अच्छा, आर्टिकल 19 दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज आवर यूथ, आवर एवरी स्टूडेंट शुड नो अबाउट द फ्रीडम ऑफ स्पीच। लेकिन फ्रीडम ऑफ स्पीच का ये मतलब नहीं हमारे मुंह पे जो आए हम बोले, हमारे दिल में जो आए हम मुंह पे बोल दे। मैं ये ना कहूं कि मैं बहुत साबकू हूं, मैं कुछ भी कह सकता हूं। एक होता है जहां से किसी और की नाक शुरू होती वहां तक मेरे हाथ चल, उस तक मेरे हाथ नहीं चल सकता। एक महसूस लिमिटेड मेरे साथ है, मैं कानूनी लिहाज से, आईनी लिहाज से बात कर सकता हूं, लेकिन मुझे दूसरों की रिस्पेक्ट, प्राइवेसी, उनका ख्याल रखना होगा। अच्छा, आर्टिकल 19 है राइट टू इंफॉर्मेशन, एवरी सिटीजन शैल, ये किसी को पता नहीं है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। आप इस आर्टिकल के नीचे बहुत चीजें निकलवा सकते हैं। आर्टिकल 19 ए राइट टू इंफॉर्मेशन, एवरी सिटीजन शैल हैव द राइट टू हैव एक्सेस टू इंफॉर्मेशन इन ऑल मैटर्स ऑफ पब्लिक इंपॉर्टेंस सब्जेक्ट टू रेगुलेशन।
آپ چاہتے ہیں آپ کے گاؤں کا ایک, آپ کے محلے کا ایک روڈ بنائیں, آپ چاہتے ہیں یہ کتنے پیسوں میں بنا ہے, اس کے لیے منظور پیسے کتنے ہوتے ہیں. تو یہ جتنی بھی پبلک ڈاکومنٹس ہیں, نیشنل سیکیورٹی کو ہٹا کے جتنی بھی پبلک ڈاکومنٹس ہیں, جتنے بھی ڈاکومنٹس ہیں وہ پبلک ہے, آپ اس کو ایکسس حاصل کر سکتے ہیں. یہ آئین کہتا ہے. اب پوری خیبر پختونخوا میں رائٹ ٹو انفارمیشن کمیشن ہے نا, رائٹ ٹو انفارمیشن کمیشن ہر ڈسٹرکٹ میں موجود ہے. آپ ایک صاف ایک وائٹ پیج کے بلینک پیج پہ لکھیں مجھے اس چیز کی, اس ڈپارٹمنٹ کی, اس آبجیکٹ کی انفارمیشن چاہیے. صاف پیج پہ لکھیں, 20 دن میں آپ کو یہ انفارمیشن مل جائے گی. اگر نہیں دے رہے تو اس آفیسر کنسرن آفیسر کو جرمانہ ملے گا. تو آپ سے ٹرائی کریں, ایک شروع کریں کہ آپ کے جو پبلک انٹرسٹ کی جتنی بھی چیزیں اس میں کہیں پہ کوئی اگر آپ کو لگتا ہے کہ غبن ہوئی ہے یا اور چیزیں, تو آپ رائٹ انفارمیشن کمیشن کے تھرو یہ انفارمیشن لے سکتے ہیں. Freedom of profess religion and to manage religious institution. This is very important. Unfortunately, the literacy rate is growing in Pakistan, but the extremism is going parallel to that literacy. ہم نے لاسٹ سیالکوٹ کا واقعہ دیکھا. Unfortunately, انٹرنیشنل سطح پہ ہماری جو بدنامی ہوئی, ہمارا جو انٹرنیشنل اسٹیک تھا اس کو جو ہرٹ کرنے کی کوشش کی یا کیا گیا. سیالکوٹ میں جس طرح پرینکا کو قتل کیا گیا, بدقسمتی جس تشدد کا نشانہ بنایا گیا, پاکستان میں رہنے والے ہر شہری کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنی ریلیجن کو پروفیس کرے, اپنی ریلیجیس انسٹیٹیوشن بنائے. جناح صاحب نے اپنی ابتدائی تقریر میں کہا تھا آپ آزاد ہیں, آپ آزاد ہیں مسجدوں میں جانے کے لیے, گرجوں میں جانے کے لیے, مندروں میں جانے کے لیے. تو ہمارے جو ملک کا ابتدائی جو بانی کا تقریر تھا وہ اس آرٹیکل پہ بیس کر رہا ہے. تو کائنڈلی یہ موب کا جو کنسپٹ پاکستان میں اس وقت تیزی کے ساتھ سرکولیٹ کر رہا ہے, ہمیں سوچ سمجھ سے کام کر لینا چاہیے, ہمیں جذباتی نہیں ہونا چاہیے, ہمیں ایشو کو سمجھنا چاہیے. یہ ریاست اور ریاستی اداروں کا کام ہے کہ مسائل کو اس طرح کے ایشوز کو ہینڈل کرے. ہمارے ساتھ لاء میں موجود ہے 295ABC. نعوذ باللہ من ذالک, اگر کوئی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہے تو اس کی بھی لا موجود ہے. 295B, اگر نعوذ باللہ من ذالک کوئی قرآن کی شان میں گستاخی کرتا ہے اس کی بھی لا موجود ہے. جب ریاستوں میں آئین قانون موجود ہے تو پھر جنگلوں والے کام نہیں کریں گے, نہیں کریں گے, نہیں کریں گے. اچھا, آرٹیکل 23 provision as to property, every citizen shall have the right to acquire, hold and dispose of property. پاکستان میں بسنے والے ہر شہری کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے لیے جائیداد لے سکتا ہے, ہولڈ کر سکتے ہیں, پھر فروخت کر سکتے ہیں, اس پہ گھر بنا سکتا ہے. یہ ان کا رائٹ ہے. اگر کوئی بھی نہیں لے سکتا لیکن لے سکتا ہے, حکومت لے سکتا ہے آپ سے. نیکسٹ آرٹیکل میں یہی بولتے ہیں آپ سے لیا جا سکتا ہے ڈو پروسیس آف لا کے تھرو. یہ جو سیکشن 4 کا نام سنا ہے آپ نے, سیکشن 4 لینڈ ریکویزیشن ایکٹ کے تحت یہ آپ سے لیا جا سکتا ہے پبلک انٹرسٹ کے لیے, لیکن اس کا ایک ڈیو پروسیس ہے. کوئی یونیورسٹی بن رہی ہے, کوئی روڈ آ رہی ہے اور اس میں آپ کی پراپرٹی آ رہی ہے تو آپ سے سیکشن 4 ریکویزیشن ایکٹ کے تحت زمین لیا جا سکتا ہے, لیکن ان کے لیے کمپنسیشن دیا جائے گا. اس طرح نہیں ہوگا, اس کی فل کمپنسیشن آپ کو دی جائے گی, اس کے بعد آپ سے زمین لی جا سکتی ہے. آرٹیکل نیکسٹ پلیز 25 میں ایکویلٹی آف دی سٹیزنز. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے آخری خطبے میں کہتا ہے کسی گورے کو کالے پر, کالے کو گورے پر, گورے کو کالے پر, عربی کو اجمی پر, اجمی کو عربی پر کوئی فوقیت حاصل نہیں کر حاصل ہے تو صرف اور صرف تقویٰ. یہ آرٹیکل کہتا ہے پاکستان میں رہنے والے تمام شہری برابر ہیں, ریلیجن, کاسٹ, سیکٹرینزم کی بنیاد پہ, رنگ, کلر, ویلتھ, ان چیزوں سے اس کی بنیاد پہ کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہوگی. آرٹیکل 25 پہ رائٹ ایجوکیشن. پاکستان میں بسنے والی 5 سال سے لے کے 16 سال کے درمیان جتنی بھی بچے ہیں ان کو تعلیم دینا ریاست کا کام ہے. سرکاری اسکولوں میں پیسے لی جاتی ہیں, سرکاری اسکولوں میں پیسے لی جاتی ہیں, اس آرٹیکل کی نیچے نہیں لی جاتی, تاکہ وہ کہتا ہے کہ 5 سال سے لے کے 16 سال کے درمیان جتنی بچے اس کو تعلیم پرووائڈ کرنا کس کا کام ہے, ریاست کا کام ہے. آرٹیکل 26 نان ڈسکریمنیشن ریسپیکٹ آف ایکسیس ٹو پبلک پلیسز. جینڈر کی بنیاد پہ, کاسٹ کی بنیاد پہ, ریلیجن کی بنیاد پہ اور اس طرح
सेक्ट की बुनियाद पे किसी को रोका नहीं जा सकता कि आप इस तबके से ताल्लुक रखते हैं तो आप इस पब्लिक प्लेस पे, पार्क में या जितनी भी पब्लिक इंस्टीट्यूट्स है इसमें नहीं जा सकते. ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी. नेक्स्ट प्लीज. सेफगार्ड अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन इन सर्विसेज. पाकिस्तान में बसने वाले तमाम शहरियों को हक हासिल है कि वो सर्विसेज में आ सकते हैं विदाउट डिस्क्रिमिनेशन, कास्ट, सेक्ट, रिलीजन और सेक्स, एज और इसकी बुनियाद पे कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी. वो जॉब कर सकता है. आर्टिकल 28 कहता है कि पाकिस्तान में बसने वाले हर शहरी को ये हक हासिल है कि वो अपनी जो नेटिव लैंग्वेजेस हैं, उनकी जो मादरी जुबानें हैं, उसको प्रमोट करे, प्रिजर्व करे. कल्चर हमारा जो है उसको प्रमोट और प्रिजर्व करे. और साथ में जो स्क्रिप्ट है, अनफॉर्चुनेटली जब ये आइन बन रहा था तो आर्टिकल 251 एक आर्टिकल इसमें ऐड किया गया है कि हमारा जो नेशनल लैंग्वेज है वो उर्दू है और ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है. लेकिन उसमें ये कहा गया था कि 251 आर्टिकल में कि 15 साल के अंदर अंदर पाकिस्तान में इतना काम किया जाएगा जो हमारा ऑफिशियल लैंग्वेज है वो भी उर्दू में शिफ्ट हो जाएगा. अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में किताबों की हद तक बहुत सारी चीजें मौजूद है. अंग्रेज के कानून में ये भी डिफाइन है कि सूरज निकल सुबह की किस चीज को कहते हैं और रात किस चीज को कहते हैं, ये डिफाइन है. अनफॉर्चुनेटली हमारे आइन में भी वही चीज मौजूद है, वही चीज ऐसी एज इट इज मौजूद है. इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती. लेकिन एक डेवलपिंग कंट्री, एक नेशन जब बनते तो वो स्ट्रगल करती है. ये था हमारे ह्यूमन राइट्स के ऊपर. एक छोटा सा 10 मिनट्स आपका लेता हूँ, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप सबका ताल्लुक यूथ से है और आप लोग कमेंट करते हैं, पिक्चर पोस्ट करते हैं, वीडियोस लगाते हैं. आपको नहीं पता कि आपको इस चीज में क्वेश्चन में लूंगा या आप जी प्लीज. आपने कि हम एक आज़ाद रियासत की 3 बड़ी मुद्दे होती है. सबसे पहले मैं कुछ तो नहीं सर. जी एक आज़ाद रियासत में सबसे पहले आपको एहसान निज़ामी तालीम फराहम होती है, आपकी हेल्थ इंश्योरेंस होती है और तीसरी जो है आपकी जान और माल की हिफाजत में होती है. तो क्या हमें इस मुल्क में जो कि हम आपने जो कहा कि आज़ाद रियासत है, हमें ये सब फैसिलिटी मौजूद है या नहीं? दिस डिपेंड्स. मैंने जिस तरह पहले भी कहा कि हम डेवलपिंग की तरफ जा रहे हैं. हमारे साथ किताबों में चीज़ें मौजूद है. अब अगर मैं पीटीआई से नहीं हूँ, पीटीआई का मैं बहुत बड़ा नाकिद हूँ, बहुत क्रिटिसाइज करता हूँ बहुत सारी पॉलिसीज के ऊपर, लेकिन सेहत कार्ड का कंसेप्ट मौजूद, आप सब मेडिकल स्टूडेंट से हैं. सेहत कार्ड जो कंसेप्ट है, आप डॉक्टर साहब आपको जो मेडिकल केसेस आते होंगे, आपको अगर शादी के केस आते हैं तो आपको 15-20 दिन चाहिए. अगर आपको ऑपरेशन का केस आता है, ठीक है, तो आपने उसको उसी वक्त करना. कोई अपना जो है ना सोना बेचता है, कोई घर की चीज बेचती है, तो एक कंसेप्ट अभी शुरू हो गई है. हम देखते हैं अभी वो नेशनल करिकुलम की बात हो रही है पूरी मुल्क में. हाँ, किसी हद तक मैं उसका भी बहुत बड़ा क्रिटिक हूँ कि उसको किस तरह आप अंडरस्टैंड करना चाहिए. उसमें बहुत सारी खामियां मौजूद हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि विद द टाइम बीइंग, आपको पता है 1899 में अमेरिका कॉन्स्टिट्यूशन बना है और अमेरिका में जो खातून को वोट डालने का हक है वो 1932 में मिला है. तो इतना बड़ा गेप जो अभी डेवलप्ड हमें नजर आ रहा है, जो हम सब दुनिया को इसको पावरफुल समझते हैं, उसमें भी इस चीज डेवलपिंग कंट्रीज में होती रहती. तो इस तरह नहीं कि हम गिलास को उठा के इधर रख दें तो इस तरह हम पाकिस्तान में चीजों को उठा के रखना शुरू कर दें. नहीं, दिस विल टेक टाइम. इश्यूज मौजूद है, मैं समझता हूँ बहुत इश्यूज मौजूद है, लेकिन हम जैसे नौजवान मिल के हम जब वोट की ताकत को हमारे होती है ना, वो जो इलेक्शंस में होती है, उसको अगर हम शिकस्त देना शुरू कर दे, मुख्तलिफ चीजें मौजूद है. सो लाइक मैं कहता हूँ कि हाँ, फलाही रियासत नहीं हमारा अभी, ठीक है, फुल फलाही नहीं है, लेकिन हम जा रहे हैं उसकी तरफ. और ये आपको जो सवाल किया, ये आपकी जो क्रिटिकल माइंड है, इस तरह की क्रिटिकल माइंड्स जब हुकूमती इदारों को, मैं 3 दिन पहले लाहौर में था, नेशनल यूथ पीस फेस्टिवल के लिए मैं गया था. गवर्नर पंजाब लाहौर वाज द गेस्ट ऑफ द इवेंट. उसने मुझे जब अपना तकरीर पूरा किया तो उसने मीडिया टॉक शुरू कर दी. आई रेज माय हैंड कि गवर्नर साहब, आप मीडिया टॉक्स तो हर रोज करते हैं, मेरे सोशल मीडिया पे वो मौजूद थे, आप तो हर रोज मीडिया टॉक्स करते हैं, यूथ के प्रोग्राम में आए हैं, यूथ को सुनना चाहिए. तो वो मुझे नहीं छोड़ रहे थे. उसके साथ तो बड़े टाई वाई जो है ना सिक्योरिटी गार्ड होते हैं, वो आके उसने मुझे
میں نے آواز لگائی سر یوتھ کے پروگرام میں آپ کے ان آرٹیکل 19 فریڈم آف اسپیچ پہ آپ پابندی لگا رہے ہیں. تو اس نے مجھے کہا کیا اس بندے کو بلایا آپ سوال کریں. تو جو کریٹیکل مائنڈز بنیں گے ہم, اس سے پھر میں نے طلبہ یونین پہ سوال کیا. جب ہم اس کو جو ہے اسٹیک ہولڈرز ہے اس میں پوچھنا شروع کریں گے تب ہی چیزیں بدلیں گے. اس طرح نہیں بدلیں کہ ہم فیس بک کے ذریعے بستر میں لپیٹ کے کمنٹ کر دیں. اس طرح تبدیلی نہیں آتی. جو یہ ڈیولپ اسٹیٹ اس طرح نہیں آتی. چائنا میں تھا 2019 میں, ہمارا آفیشیل ایمبیسی آف دی چائنا اسلام آباد کے تھرو ہمارا وزٹ تھا. ہم ہر روز لیٹ اٹھتے تھے. ہمارا سر جو شروع تھا وہ سرکاری تھا, وہ لیٹ اٹھتا تھا. لاسٹ ڈے ہم آتے, ہمارے ٹیچر نے وہاں کا جو ہمیں گائیڈ دیا گیا تھا سرکاری طور پر, اس سے پوچھا پاکستان کس طرح چائنا بن سکتا ہے. اس نے جواب دیا پاکستان کو سب سے پہلے وقت کا قدر میں سیکھنا چاہیے. ہم کرتے ہیں ایونٹ 10 بجے تھا, ہم 11 بجے 10:45 کو شروع ہوئے. دس از دا تھنگ جو ہم بہت مائنر کہتے ہیں. ہمارے اپروچ کیا ہوتا ہے 10 بجے پروگرام ہے 10:45 کو شروع ہوگا, 10 بجے پروگرام ہے 10:30 ہوگا, میں 9:50 کو ہے, کیونکہ بیکاز میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو امپورٹنس دینا چاہیے. وقت کا قدر جاننا سب سے اہم بات ہے. سو لائک بہت سارے چیز ایشوز موجود ہیں. وی ٹوگیدر ول میک دس کنٹری. ہم الیکشن کے ذریعے چینجز لا سکتے ہیں, تو کیا الیکشن کے ذریعے اگر کوئی پولیٹکس ہے تو وہ کیا بیوروکریٹ کو چینج کر سکتا ہے؟ ہاں کر سکتے ہیں. کیسے؟ آپ اپنے صاف دیانتدار قیادت کو لائیں گے. ایک وہ نہیں ہے, میں سمجھتا ہوں اس انسٹیٹیوٹ میں بہت مسئلے ہوں گے. پاکستان ہے کوئی بڑا چھوٹا کنٹری نہیں اس وقت دنیا میں. اس وقت جی سر, نظام 3 چیزوں پر بنا ہوتا ہے. آپ کی جو فکر و فلسفہ ہوتا ہے, آپ کی معیشت ہوتی ہے اور آپ کی سیاست ہوتی ہے. آپ نے کہا کہ ہم سیاست کے ذریعے چینج لا سکتے ہیں. نہیں سر, ایک فیکٹر کو آپ غلط کوٹ نہ کریں سر. وہ سیاست از اے فیکٹر, پولیٹکس از اے فیکٹر, انڈیکیٹر فار گوئنگ ٹو اے ڈیولپنگ اسٹیٹ. آپ نے الیکشن کہا, ہاں الیکشن کے ذریعے آپ نے کہا کہ ہم تبدیلی لا سکتے ہیں. کیسے لا سکتے ہیں؟ کیونکہ یہ تینوں پیلر جو ہے یہ ایک نظام کا حصہ ہوتا ہے. آپ نے ترکی کا نام سنا ہے؟ ترکی کا نام سنا ہے؟ تو میں اسی کا جواب کروں نا. ترکی کا نام آپ نے سنا ہے؟ وہاں پہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, بہت زیادہ ہوئی ہے. کس کے تھرو ہوئی ہے؟ اس نے ترکی پرتگال کو کیوں لایا؟ اس نے پریزیڈنشیل فارم آف الیکشن کیوں لائی؟ اسی کے ذریعے آپ ترکی کسی کو جواب نہیں دے رہا. سر پاکستان میں یہ کہہ رہا ہوں نا کہ جب نوجوان اٹھیں گے, اس وقت پاکستان تاریخ کی سب سے بڑی یوتھ پاپولیشن کو وٹنس کر رہی ہے. ہماری یوتھ سو رہی ہے سر. جی آپ کا نظام کیا ہے پاکستان جو آپ دیکھ رہے ہیں کیا ہے؟ تو ہمارے ساتھ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے, بیوروکریسی. سر آپ وہ جو چیز میں سوشلزم, کیپٹلزم, کمیونزم میں جا رہے ہیں سر, دس از اے لانگ ڈیبیٹ. آئی تھنک وی شوڈ اینڈ دس. سر ہم ایک بات کہی کہ ہر شہری کو برابر کے حقوق حاصل ہے. ٹھیک ہے سر, اس میں آپ نے کہا کہ اگر کوئی مالدار کا بچہ اور غریب کا بچہ دونوں کو یکساں حقوق حاصل ہوں گے. ٹھیک ہے, تو اس میں سرمایہ داری آج کا جو نظام چل رہا ہے سرمایہ داران نظام, تو کیا اس میں بھی ایسا؟ سر آپ آئیڈیل باتیں کر رہے ہیں سر, آپ آئیڈیل باتیں کر رہے ہیں سر. میں ایک مزدور کا بیٹا ہوں, میرا والد صاحب ایک دکاندار ہے, میں یہاں پہ کھڑا ہوں, میں اپنے ٹیلنٹ سے ادھر آیا ہوں. کیا کریں سر, میں نے آپ کے لیے تصویر لگائی, میں آپ کو موٹیویشن کے لیے کہنا چاہتا ہوں سر. یہ میرے 15 اکتوبر 2016 کی پکچر جب میں نے یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیا. یہ 22 نومبر 2021 کی پکچر جب میں اپنی لوائبہ دے رہا تھا. دس از اے چینج جو ہم لا سکتے ہیں. I came from a very middle class family. میں نے مرغیوں کا دکان ہمارا, اب وہ ہم نے چینج کیا, اسٹیشنری اپنے نام کا بنایا ہے اس کا. میں نے اس میں کام کیا ہے, میں فروٹ نہیں کہتا ہوں, یہ بندہ ہمارے گاؤں کا ہے, اس کا بھائی میرے ساتھ پڑھا ہے. وہ کیا ہوتا ہے سر, سرمایہ دار نظام میں تو نہیں کہ وہ سرمایہ دار, یہ جو کنسپٹ ہے ہم بچوں کو چاہتے ہیں کہ سیاست سے دور رہو, یہ ایک مائنڈ سیٹ جو کر رہے ہیں. میں I'm trying my best to be in politics انشاءاللہ عزیز. میں پولیٹکس میں ہوں گا. کیوں, یہ جو ہماری کنسپٹ بنائی دی گئی ہے کہ غریب کا بچہ, تعلیمی یافتہ, شریف کا بندہ کام نہیں سیاست, تو اسی طرح آپ اس سوچ کو شکست دے سکتے ہیں. اس طرح نہیں ہوتا. تو یہ جو سرمایہ دار نظام ہے نا, اس کی منہ پہ ایک تھپڑ ہے کہ آج ایک غریب کا بچہ آپ کے سامنے بول رہا ہے, تو اس سے بڑا اور کیا سکتا ہے.
मैंने नहीं कहा, मैं तो चाहता हूँ कि सियासत में लोग आए, लोग पॉलिटिकल माइंड्स बने, हक और हुकूक पे जाने. I think this is a long debate. We should talk on it next time. Thank you. अच्छा, 10 मिनट का टॉपिक. अच्छा, this is very important for every person to listen, please. इस पे काम करें. हर जगह कमेंट करना कमेंट ना करें. आपका एक कमेंट आपको सलाह के पीछे ले जा सकता है, आपकी एक तस्वीर आपको लेके जा सकते हैं. सबसे पहला, what is cyber? Things relating to characteristic of the culture of computer information technology or virtual reality. इंटरनेट, कंप्यूटर, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, वर्चुअल रियलिटी से जुड़ी हुई तमाम चीजें साइबर कहलाती हैं. ठीक है. साइबर क्राइम किस चीज को बोलते हैं? क्रिमिनल एक्टिविटीज कैरिड बाय मींस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस और इंटरनेट. इंटरनेट के जरिए. और क्रिमिनल क्राइम तो जानते हो ना, ऑफेंस, गलत काम. ठीक है. वो गलत काम अगर आप इंटरनेट के थ्रू कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप, स्मार्ट वॉच, जितनी भी चीजें उसके थ्रू कर रहे हैं, तो उसको साइबर क्राइम कहते हैं. द नेक्स्ट वन इज साइबर क्राइम कैटेगरी. There are different categories of the cyber crime classified in the following categories. Hacking. It is a type of, आप जानते हैं ना, बस किसी के कंप्यूटर सिस्टम को इलीगल एक्सेस हासिल करना, गेन करना, उनकी वो हैकिंग कहलाता है. साइबर बुलिंग, आल्सो नोन एज ऑनलाइन बुलिंग, हैरासमेंट भी आप कह सकते हैं. जो इलेक्ट्रॉनिक्स की मींस, मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप, जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस इंटरनेट के थ्रू, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, लिंक्डइन, कमेंट, पोस्ट, जितनी भी चीजें हैं, उसके जरिए अगर आप किसी को हरास कर रहे हैं, किसी को तंग कर रहे हैं, हरासा कर रहे हैं, तो इसको कहते हैं साइबर बुलिंग. साइबर स्टॉकिंग, इट इज द यूज ऑफ द इंटरनेट टू स्टॉक और हरास समवन. आप किसी पे गलत एग्जीक्यूशन लगाए, डिफेम करने की कोशिश करें. मैं पोस्ट लगाता हूं ना, आपका नाम क्या है? आपका नाम क्या है? मैं पोस्ट लगाता हूं, मैं आज एक इवेंट में गया था, हबीबुल्लाह से मुलाकात हुई, गद्दार एक वतन है, उसने मईशत, कैपिटलिज्म और थी, और मैंने लगा था कि गद्दार है. तो ये साइबर स्टॉकिंग है. ये मैंने गलत इंफॉर्मेशन दी, उसने क्रिटिकल क्वेश्चंस को लेकर क्वेश्चंस की, क्रिटिकल माइंड को लेकर क्वेश्चन की. तो इस तरह की गलत इंफॉर्मेशन फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, जितनी भी चीजें हैं, उस पे डालना जुर्म है. स्पूफिंग, इट इज अ ट्रिक इन व्हिच हैकर डिवाइस in which hacker deceives computer system to gain illegitimate advantages or steal data from person. ये एक ट्रिक है जो आपको धोखाधड़ी के थ्रू, आपके एक दोस्त है, वो आपके साथ बैठ के आपका पासवर्ड छुपा के आपसे जान ले और फिर वहां पे लॉगिन होके है ना इलीगल यूज करे, डेटा कलेक्ट करे. वो जो मैंने आपको कल जू पेशावर का दे दिया ना, अब उसको गलत से इस्तेमाल, मेरा दोस्त से गलत इस्तेमाल करना शुरू किया, तो इस कैटेगरी में आता है. फाइनेंशियल फ्रॉड, इट इज व्हेन समवन स्टील्स मनी और डिप्राइव्स अदर्स ऑफ देयर एसेट्स थ्रू ऑनलाइन मींस. आपकी असासी, आपकी मनी, आपकी माल जितनी भी है, अगर ऑनलाइन थ्रू पे आपसे हड़प करने की कोशिश है, जो इजी पैसा वाले कॉल करते हैं, जी तो पाकिस्तान वाले करते हैं, बेनजीर स्कीम के नाम पे जो होते हैं, ये सब ऑनलाइन फ्रॉड है. नेक्स्ट प्लीज. डिजिटल पायरेसी. पायरेसी तो आप जानते हैं, जासूसी. डिजिटल एक दिन जासूसी पहले लोग करते थे, अब सीसीटीवी कैमरे आ गए हैं, अब मोबाइल से भी लोग करते हैं. तो इस तरह की जितनी भी डिजिटल पायरेसी है, कंप्यूटर्स को वायरस से और उनकी चीजों की दुनिया ना खराब करना, ये सब क्या, किस चीज को कहते क्या है? ये है डिजिटल पायरेसी. या कंप्यूटर वायरस एंड वर्म्स, these are the types of malware computers program that replicate themselves to spread. मतलब मोबाइल कंप्यूटर सिस्टम या इंफॉर्मेशन सिस्टम को नुकसान देने के लिए जो सॉफ्टवेयर बने होते हैं, वायरस बनते हैं, आपको लिंक भेज दिया जाता है कि बाटा की तरफ से आज आपको 5 जोड़े शूज मिलेंगे, आप इस लिंक पे क्लिक पे ओपन करें, और जब आप ओपन करते हैं तो आपकी इंफॉर्मेशन चली जाती है, आपकी वायरस मोबाइल में आ जाती है, आपकी सिस्टम को हैक की जा सकती है. तो ये सब कुछ ये क्राइम है. मालवेयर सॉफ्टवेयर डिजाइन बाय क्रिमिनल्स, साइबर क्रिमिनल टू इंटेंशनली कॉज आपके मोबाइल वर्क, जितनी सर्वर्स है, कंप्यूटर है, उसको नेटवर्क है, उसको इंटेंशनली अगर डैमेज करने की कोशिश की जाती है तो वो मालवेयर है, ये क्राइम है. इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, प्रॉपर्टी थेफ्ट इज डिफाइंड एज ऑनलाइन थेफ्ट ऑफ, मतलब आप जो कंटेंट उठाते हैं ना, एक फेसबुक पेज पे वीडियो डाली गई है, आप उसको उठाएं, दूसरी जगह डालें, तो ये ऑनलाइन कंटेंट होती है, रेड राइटिंग होती है, अगर आप उसको मिस करते. अब मैंने हबीबुल्लाह साहब ने बहुत अच्छी लिखाई की है, मैंने उसको उठा के अपनी फेसबुक वॉल पे शेयर कर दिया कि यार बस ठीक है, मैं बड़ा लिखारी बन गया हूँ. सो ये जो चीजें होती है, ये सब कुछ क्रिमिनल है साइबर लिहाज से. मनी लॉन्ड्रिंग,
جس طرح منی لانڈرنگ یہاں پہ ہوتی ہے تو نارملی اگر انٹرنیٹ کے تھرو بھی ہو رہی ہے سائبر کرائم کہلائے گا. نیکسٹ پلیز. اچھا بس یہ سب کچھ بیسک سب ٹرمینالوجی لینگ ہے. چلتے ہیں سائبر لاز ان پاکستان میں اس وقت 4 قوانین ہیں. کچھ تھے جو اب ختم ہو گئے, لیکن ایک قانون کے اوپر میں بات کروں گا. ہمارے ساتھ تھے الیکٹرانک ٹرانزیکشن آرڈیننس ETO 2002, لیکن یہ اس وقت تھا جب کمپیوٹر نیا مارکیٹ میں تو اس کے حساب سے بنا تھا. پھر موبائل آیا, سوشل میڈیا آیا, انٹرنیٹ آیا. ہمارے ساتھ الیکٹرانک سائبر کرائم بل 2007 بھی ہے. پریونشن آف الیکٹرانک کرائم ایکٹ پیکا 2016, الیکٹرانک ٹرانزیکشن آرڈیننس ETO 2002 بھی ہے. اچھا ہم بات کریں گے پریونشن آف الیکٹرانک کرائم ایکٹ 2016. ماڈرن ایشوز need Modern solution. modern problems need Modern solution. تو ٹیکنالوجی جیسی جیسی بڑھتی جا رہی ہے, ایشوز بھی بڑھتے جا رہے ہیں. اس کو انکاؤنٹر کرنے کے لیے قانون سازی کی گئی. ہاں اس میں بہت زیادہ لوپ ہولز موجود ہیں. اٹ از سبجیکٹڈ ٹو سو مینی امپروومنٹس, بٹ اسٹل ہمارے ساتھ ان ہینڈ سے ایک لا آ گیا ہے. اچھا دا پریونشن 2016 میں بنا. اب اس وقت اس میں کیا کیا چیزیں آئی ہیں. illegal access of data, hacking کی بات ہے اس میں, denial of the service, attack. پلیز بس 5 منٹ دے دیں آپ, مجھے لگ رہا ہے کہ میں زیادہ ہو گیا ہوں بولنے میں, لیکن جسٹ 5 منٹ پلیز. الیکٹرانک پرجری, الیکٹرانک فراڈ ہے سائبر ٹیررزم ہے. جی آپ پلیز جائیں. اچھا آپ جو کر رہے ہیں نا اس پہ آپ کو سزا ہو سکتی ہے. اچھا آپ کو 3 سال تک سزا یا 10 لاکھ تک آپ کو جرمانہ ہو سکتا ہے اگر آپ بس مت جائیں, اگر آپ کسی کی انفارمیشن کو وداؤٹ اتھرائزیشن آپ اس کو ایکسس کریں اور کریٹیکل جو ڈیٹا ہوتے ہیں اس کو گین کرنے کی کوشش, جو کریٹیکل ہوتے ہیں موسٹلی حکومتی ہوتے ہیں, تو اگر آپ اس کو انلیگل مینس سے اناتھرائزڈ فارم میں آپ اس کو گین کرنے کی کوشش کریں یا ایکسس کریں تو آپ کو 3 سال کی قید, 10 لاکھ تک جرمانہ یا دونوں ہو سکتی ہیں. پھر ہے اپ ٹو 7 ایئرس آپ کو ہو سکتا ہے قید, 10 لاکھ تک جرمانہ یا دونوں بھی ہو سکتا ہے اگر آپ نے کریٹیکل انفارمیشن میں انٹر ہو کے اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی. اس طرح اپ ٹو 7 ایئرز ہے, 10 ملین روپیز بھی ہے, بہت بھی ہو سکتی ہے ریلیٹڈ ٹو ٹیررزم. یہ جو ٹیررزم کی بات ہوتی ہے نا, دہشت گردی, اگر آپ اس کو انٹرنیٹ کے تھرو بھی کرنے کی کوشش کی تو آپ کو 10 لاکھ تک جرمانہ اور 7 سال تک قید یا دونوں بھی ہو سکتی ہے. اچھا 6 ماہ تک قید ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے, اور 50,000 تک جرمانہ فار امپورٹنگ, ایکسپورٹنگ اور سپلائنگ ایک ایسی ڈیوائس کو امپورٹ کرنا جو پاکستان میں اوفینس کے لیے یوز کیا جا سکتا ہے یا اوفینسو یوز کے لیے ہوتا ہے. تو اگر آپ اس کو امپورٹ کریں, ایکسپورٹ کریں یا سپلائی کر رہے ہیں تو ایسی میں اس میں آپ کو 6 ماہ قید اور 50,000 روپے جمع ہو سکتے ہیں. 3 سال تک جرمانہ اور 50 لاکھ تک جرمانہ بھی ہو سکتا ہے آپ کو, 3 سال تک قید, اور دونوں بھی سکتا ہے اگر آپ کسی کی پرسنل ڈیٹا کو آن لائن ڈسٹریبیوٹ کر دیں. وہ کرتے نا, تصویر ڈال دیں. ہماری خواتین دوستوں کے ساتھ جو دوستیاں ہوتی ہیں نا, پھر اس کو بلیک میل کرنے کے لیے, ہراس کرنے کے لیے ہم کرتے نا, پہلے دوستیاں رکھتے ہیں. دس از اوپن ٹو ڈیبیٹ. ہم اس میں جینڈر کا بالکل یعنی کہ ہمیں اوپن ڈسکس کرنا چاہیے. ہمارے سوسائٹیز میں ہوتے ہیں, یونیورسٹیز میں بھی ہو رہا ہے, ہماری دوستیاں ہوتی ہیں, اور جب دوستیاں ختم ہو جاتی ہے تو پھر اس کو بلیک میل کرتے ہیں ہمارے ساتھ بات کرو. ایون اگر آپ کسی کو ٹیکسٹ میسج کر رہے ہیں, واٹس ایپ کے اوپر کال کر رہے ہیں, میسج کر رہے ہیں, اگر آپ نہ چاہتے ہو آپ اس کو پھر بھی کر رہے ہیں, اگر وہ آپ کے ساتھ کنسنٹ میں نہیں ہے آپ اس کو پھر بھی میسج کریں کال, آپ کو قید ہو سکتا ہے. دس از کرائم. کتنے کو پتا ہے کہ یہ کرائم ہے؟ سب کو. آپ سارے کو پتا چل گیا؟ ہاتھ اٹھائیں. اچھا ٹھیک ہے, ذرا اوپر بیٹھے, 1 منٹ. اچھا بچی کے ہو گئے نیچے گئے. اچھا آتے سوال پہ آتے ڈاکٹر صاحب. اچھا ڈیٹا ڈیمیج 3 سال قید, 3 لاکھ کا جرمانہ. الیکٹرانک فراڈ اگر آپ کرتے ہیں 7 سال قید, 7 لاکھ کا جرمانہ. الیکٹرانک فرجری مین چینجز آپ کرتے ہیں تو انلیگل میننگ سے آپ اگر چینجز کرتے ہیں اس کو فرجری بولتے ہیں, تو آپ اس میں 7 سال قید, 7 لاکھ تک جرمانہ. ٹھیک ہے, بس یہ ایک لسٹ موجود ہے, نیچے جائیں. ٹھیک ہے, اسپیمنگ ہے اور یہ چیزیں سائبر ٹیررزم میں جو ہم نے. اب نیچے تھوڑا نیچے نہیں اوپر جائے. سوری. اچھا ہاؤ ٹو رپورٹ سائبر کرائم ان پاکستان. نیشنل ریسپانس
सेंटर फॉर साइबर क्राइम। ये कंप्लेंट फॉर्म है, आपकी छोटा सा है, complaint.fia.government.pk पे आप जाएं, ये फॉर्म आपको नजर आ जाएगा, ठीक है। आप इसके थ्रू भी फॉर्म फिलिंग कर सकते हैं। नीचे आए प्लीज। हमारे साथ द नेशनल रिस्पांस सेंटर फॉर साइबर क्राइम, ठीक है, NR3C भी है। नीचे आए प्लीज। अच्छा, उसका रिस्पांसिबिलिटी ये है कि ये एक नेशनल रिस्पांस सेंटर है फॉर साइबर क्राइम, और ये सुपरविजन ये के थ्रू आती है, साइबर लॉस को डील करती है, ठीक है। अगर आप उसकी जितनी भी साइबर क्राइम्स है, सिक्योरिटी अलर्ट से ये भी करते हैं साथ में। अगर आपको कोई कंप्लेंट है साइबर क्राइम के हवाले से तो आप कर सकते हैं। इससे कंप्लेंट का तरीकाकार ये है, मैं शेयर कर दूंगा फिर आजा के साथ। नीचे जाए ऊपर जाए। अच्छा, ये NR3C www.nr3c.com का एक वेबसाइट है। इसके अलावा आप उनकी कांटेक्ट नंबर भी कर सकते हैं, उसके हेल्प डेस्क जो है ईमेल के थ्रू भी कर सकते हैं। उसकी जो अपनी एड्रेस है वो नेशनल पुलिस फाउंडेशन बिल्डिंग है, इस्लामाबाद में है। आप जी जाए। साइबर रेस्क्यू हेल्पलाइन भी है हमारे साथ। अच्छा, ये हमारे साथ है 9911 पे आप कॉल कर सकते हैं, आप अपनी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, ठीक है जी। ये मोबाइल से टेलीफोन से मिला सकते हैं। फिर हमारे साथ हैं एक नेशनल साइबर स्काउट्स है जो नेशनल रिस्पांस सेंटर के थ्रू बनाए। इसमें मुख्तलिफ वॉलंटियर्स होते हैं जो साइबर सिक्योरिटी, साइबर लॉ, इस चीजों पे उसके कमांड होते हैं। वो हेल्पलाइन में लोगों को फिर फैसिलिटेट करते हैं, ठीक है। प्रोवाइड्स साइबर क्राइम अवेयरनेस ट्रेनिंग, हेल्पिंग पीपल विद द प्रोसेस ऑफ रिपोर्टिंग क्राइम इन पाकिस्तान, इन्फॉर्म पीपल अबाउट, ठीक है। नहीं जाए फिर प्रिवेंशन, ये जरा पढ़ ले, अब जरा जाए। आप अपने secure all your devices and accounts with a strong password, install antivirus and other security software। लेकिन वो जो authorized होते हैं, एक किस्म से प्ले स्टोर से आप डाउनलोड करते वक्त आप इस चीज का ज्यादा ख्याल रखें कि ये जो है authorized है कि नहीं है। उसको वर्ड में भूल गया, ब्लू टिक का होता है नहीं ब्लू टिक का नहीं, वो एक और वर्ड में से अब चला गया। मतलब दादी चेकले डाउनलोड कवन तासो रिव्यूज गोरे और गोरे शेयर दी डाउनलोड्स बुरदी कनदी और दी बाय सो द गलत कमेंट्स को निश्चित चलेगा सिस्टमेटिक लिहाज से। रेटिंग भी कैसे? हाँ, रेटिंग क्लास है। अच्छा, लॉग आउट फ्रॉम ऑल योर ईमेल, सोशल एंड ऑनलाइन बैंक अकाउंट्स वंस यू आर डन, ठीक है। टर्न ऑन लॉग इन नोटिफिकेशन ऑन, तो ये जो 2 स्टेप वेरिफिकेशन होती है ना, उसको लगाए अपने अकाउंट्स पे। अवॉइड क्लिकिंग ऑन स्पैम ईमेल्स और जो आपको लिंक्स भेजते हैं बाटा की तरफ से और मैकडोनल्ड की तरफ से चीज आए। एंड दिस वाज ऑल फ्रॉम माय साइड, थैंक यू सो मच वंस अगेन। फिर भी अगर आपको कुछ भी इंफॉर्मेशन चाहिए, आई एम अवेलेबल ऑन लिंक्डइन, फेसबुक, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। आई होप दिस वाज हेल्पफुल एंड इंफॉर्मेशन मौजूद थी। इंशाल्लाह आपसे बात होती रहेगी। थैंक यू सो मच वंस अगेन।